बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। बड़ी खबर और ब्रेकिंग न्यूज़ 48 घंटे पहले, तकरीबन 48 घंटे पहले होने वाली एक अहम तरीन खुफिया मुलाकात में एक बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आया है और इस ब्रेक थ्रू का बड़ा ही गहरा ताल्लुक है पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से, जो कि बुध की दोपहर 12 बजे मुनक्कद होने जा रहा है। मुश्तरका ऐवानों का इजलास कानून साजी, अहम तरीन कानून साजी के हवाले से, और इतलात ये है कि नून लीग के 21 अरकान पंजाब असम्बली के बाद अब तकरीबन 12 अरकान कौमी असम्बली के बीच चौधरी निसार से राब्तों का इंकशाफ हुआ है और 12 अरकान कौमी असम्बली भी अब नून लीग को एक बड़ा सरप्राइज़ देने जा रहे हैं। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे और इस हवाले से अहम तरीन किरदार अदा किया है इमरान खान के दो दोस्तों ने, इमरान खान के दो कॉलेज फेलोज़ ने। उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और रावलपिंडी में होने वाली इस मुलाकात के बाद अब मुस्लिम लीग नवाज़ की सफ़ों के अंदर, पीडीएम की सफ़ों के अंदर बेचैनी है, क्योंकि 48 घंटे पहले तक तो ये मुलाकात खुफिया थी, लेकिन अब इस मुलाकात के हवाले से कुछ तफसीलात जो हैं वो सामने आ रही हैं और वो तफसीलात आपके सामने रखते हैं। ताज़ा तरीन अपडेट्स ये हैं कि खुर्शीद शाह और शहबाज शरीफ के दरमियान एक अहम तरीन मुलाकात हुई है। इस बदलती हुई सियासी सूरत हाल के तनाज़ुर में सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि चंद दिन पहले जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जो इत्तेहादी जमातें, जिनके ये मुतल्लिक कहा जाता था कि बदले बदले से मेरे सरकार नज़र आते हैं, मूड उनका कुछ बदला हुआ दिखाई दे रहा था, काफ लीग का और एमकेएम का ख़ास तौर पर। लेकिन उसके बाद फिर हैरान कुन तौर पर अब ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक काफ लीग की जानिब से पहले ऐलान किया गया और आज मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और जीडीए की जानिब से भी हुकूमत को मुकम्मल तौर पर इस बात की यकीन दहानी करा दी गई है कि वो मुश्तरका इजलास में, ऐवान के पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में हुकूमत जो कानून साजी इंतखाबी कवानीन लाने जा रही है उसकी मुकम्मल तौर पर हमायत करेंगे। लेकिन ये राज़ी किया गया है, इत्तेहादी जमातों को मौत दिखाकर बुखार पर राज़ी किया गया है। उसकी तफसीलात का गहरा ताल्लुक है रावलपिंडी के अंदर इन अहम तरीन होने वाली मुलाकातों के साथ, और ख़ास तौर पर चौधरी निसार का किरदार भी इस हवाले से अहम है, क्योंकि काफ लीग को यह महसूस हुआ कि अगर उसने हुकूमत को ब्लैकमेल करने की कोशिश की तो शायद अगले सेटअप में उसको उसका हिस्सा ना मिल सके, क्योंकि मुमकिन तौर पर इमरान खान अगले 5 साल के लिए जब पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होंगे तो परवेज़ इलाही उस हवाले से काफ़ी ख्वाहिशात रखते हैं, जिसकी जानिब हम अपनी माजी की वीडियोज़ में और ट्वीट्स के अंदर इशारा कर चुके हैं। लेकिन इसी दौरान चौधरी निसार की भी एंट्री हुई जब 21 के करीब अरकान पंजाब कौमी असम्बली ने यह ऑफ़र किए एक ज़रिए कि इमरान खान अगर चौधरी निसार को आगे लाएं इस आखिरी 1.5 साल में, ये आइंदा 5 साल के सेटअप में, तो वो जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो 21 एमपीए चौधरी निसार के साथ दे सकते हैं। इससे पहले चौधरी निसार भी इस बात की ख्वाहिश का इज़हार कर चुके हैं कि पंजाब में अगर उन्हें कोई अहम तरीन ओहदा दिया जाए तो वो 20 के करीब लोगों को नवाज़ लीग से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो ला सकते हैं। और लेटेस्ट 12 अरकान कौमी असम्बली के हवाले से होने वाली डेवलपमेंट के तनाजुर के नतीजे में अपोजिशन की सफ़ों में बेचैनी है। खुर्शीद शाह और शहबाज शरीफ की अहम तरीन मुलाकात हुई, जिसमें पार्लियामान में कानून साजी और मुश्तरका इजलास से मुतल्लिक मुशावरत की गई। और मुलाकात में मौलाना असद महमूद, सरदार अयाज सादिक के अलावा शाहिदा अख्तर अली, मौलाना सलाउद्दीन अयूबी भी शरीक हुए, जबकि शाहिद खकान अब्बासी भी अपोजिशन चैम्बर में अपोजिशन लीडर से अरकान की मुलाकात में शरीक हो गए। और ज़राए के मुताबिक पार्लियामान में कानून साजी और मुश्तरका इजलास से मुतल्लिक मुशावरत हुई और अपोजिशन का मुश्तरका पार्लियामानी पार्टी इजलास बुलाने पर भी गौर किया गया और मुश्तरका इजलास से मुतल्लिक यह कहा गया कि जो है इसके अंदर जो है वो हाज़िरी तमाम अरकान जो है वो यकीनी बनाएं और ज़ाती तौर पर तमाम अरकान से राब्ते किए जाएं, क्योंकि रावलपिंडी में होने वाली अहम तरीन इस मुलाकात के बाद जिसकी तफसीलात मैं आपको बताने जा रहा हूँ, और वो मुलाकात इमरान खान के दो दोस्तों के दरमियान हुई, जिनमें परवेज़ खटक और चौधरी निसार शामिल हैं। परवेज़ खटक और चौधरी निसार इमरान खान के कॉलेज के ज़माने के दोस्त हैं और माजी में इस किस्म की इतलात जो हैं वो सामने आई थी कि चौधरी निसार ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत की ख्वाहिश का इज़हार किया है। अपने एक टीवी प्रोग्राम के अंदर भी उन्होंने अपने जो है वो एक टीवी इंटरव्यू के अंदर भी उन्होंने इमरान खान के हवाले से बड़े मुस्बत जो है वो रद्द अमल का इज़हार किया था। और उसके बाद फिर उनके साथ कुछ राब्ते हुए थे और अहम तरीन राब्ता, ताज़ा तरीन आखिरी राब्ता परवेज़ खटक की जानिब से हुआ। बाज़ लोग ये समझते हैं कि शायद परवेज़ खटक या कुछ दीगर लोगों को इमरान खान से इख्तलाफात हैं, लेकिन इमरान खान ने अपने मुख्तलिफ खिलाड़ियों को जिस जगह की जो फील्डिंग
اسائن کی ہوئی ہے، جس کا بالنگ میں جو کردار ہے اور بیٹنگ میں جس نے جس نمبر پر آنا ہے وہ تمام تر اپنا کردار بخوبی ادا کر رہے ہیں۔ اور پرویز خٹک اور چودھری نثار کے درمیان ہونے والی اس اہم ترین ملاقات میں ذرائع کے مطابق کچھ اہم ترین بڑی ڈیولپمنٹس بھی جو ہیں وہ سامنے آئی ہیں، جس کے بعد اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ ساتھ بے چینی ہے پاکستان تحریک انصاف کی اتحادی جماعتوں کے اندر بھی، اور اب وہ خود سے حکومت کا ساتھ دینے کے لیے جو ہے وہ تیار نظر آتے ہیں۔ اور اس ملاقات کے ساتھ ساتھ ایک اور جو بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ڈیولپمنٹ ہے کہ پی ڈی ایم نے، کیونکہ اب ان کو یہ بات نظر آنا شروع ہو گئی ہے کہ شاید وہ مشترکہ اجلاس میں یہ قانون سازی نہ رکوا سکیں، تو اس کے بعد اب اس قسم کی اطلاعات ہیں کہ پی ڈی ایم نے حکومتی قوانین اگر جو حکومت ہے اگر پارلیمان کے مشترکہ اجلاس سے یہ قوانین جو ہے وہ پاس کروا لیتی ہے تو اس کو پھر جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس حوالے سے جو تفصیلات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ جناب مولانا فضل الرحمان کی سربراہی میں پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا ورچوئل اجلاس ہوا، اور اس ورچوئل اجلاس کے بعد جو ہے وہ یہ تفصیلات سامنے آئیں، اور ان کی تفصیلات کے مطابق مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں نواز شریف، انہوں نے لندن سے، اور صدر شہباز شریف نے لاہور سے بھی اس اجلاس کے اندر شرکت کی۔ ایم ایم اے کے رہنما شاہ اویس نورانی، سربراہ پختونخوا ملی عوامی پارٹی محمود خان اچکزئی، سربراہ قومی وطن پارٹی آفتاب احمد خان شیرپاؤ، بی این پی کے سربراہ اختر مینگل سمیت دیگر نے شرکت کی، اور یہ طے پایا ہے کہ حکومت اگر قوانین پاس کروانے میں کامیاب ہو گئی، جو کہ اب انہیں نظر آ رہا ہے، تو پھر وہ سپریم کورٹ میں اس کو چیلنج کریں گے، اور اس کے لیے ایک پینل جو ہے وہ تجویز کیا گیا۔ تیاری کے لیے وکلا سے مشاورت اور ضابطے کی کارروائی جو ہے وہ مکمل کی جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ لانگ مارچ کی تاریخ کے لیے پی ڈی ایم اسٹیئرنگ کمیٹی کو تجاویز کی تیاری کی انہوں نے ہدایت کی ہے، جس کا اجلاس 22 نومبر کو طلب کیا گیا ہے، اور 23 نومبر کو اسٹیئرنگ کمیٹی کی سفارشات کی منظوری ہے وہ دی جائے گی۔ اور احتجاجی جلسے جو پشاور کے اندر، کوئٹہ کے اندر اور لاہور کے اندر ہونے ہیں، وہ بھی ان کے مطابق ان کا جو ان کا شیڈول ہے وہ طے کیا جائے گا اس تمام تر اجلاس کے اندر۔ تو یہ ایک بڑی اور تازہ ترین اور اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے۔ پارلیمان کے مشترکہ اجلاس سے پہلے وہ اجلاس جو کہ بدھ کی دوپہر 12 بجے جو ہے وہ منعقد ہونے جا رہا ہے، اور جس کے متعلق پہلے وڈے اینکروں، ویلے کالم نگاروں اور ملازم صحافیوں کی جانب سے یہ مذاق اڑایا گیا کہ عمران خان نے یہ اجلاس بلا کر ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ دوبارہ سے ملتوی کیوں کر دیا گیا ہے، اور اس وقت اس قسم کی خبریں جو ہیں وہ چلوائی گئیں کہ شاید عمران خان کے اتحادی عمران خان کو چھوڑ رہے ہیں اور حکومت آج گئی یا کل گئی۔ لیکن اسی دوران یہ دو بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹس ہوئیں، اور پہلے 21 ایم پی ایز کے حوالے سے خبر آئی، اور اب 12 جو ہے وہ ایم این ایز کے حوالے سے یہ خبر آ رہی ہے کہ مسلم لیگ نواز کے اندر شہباز شریف اور مریم نواز دونوں کے بیانیے کو انہوں نے مسترد کر دیا ہے، اور وہ اب نئی راہوں کے مسافر ہیں۔ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کیونکہ اس کے بعد جو اگلا برس ہے اسے جو ہے وہ اس کے بعد جو ہے وہ انتخابات کو عمران خان جب اپنی 4 سالہ آئینی مدت پوری کر لیں گے نومبر 2022 میں، تو اس کے بعد پھر انتخابات جو ہیں وہ کسی وقت بھی ہو سکتے ہیں۔ اگرچہ عمران خان کی جو مدت ہے وہ اگست 2023 میں 5 سال کی مکمل ہوگی، اور اگست 2022 میں 4 سال کی مکمل ہوگی، لیکن نومبر 2022 تک یہ کہا جا رہا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جب اپنی مدت ملازمت پوری کریں گے، اور اس کے بعد نئے آرمی چیف کی تعیناتی کے بعد عمران خان جو ہے وہ کسی وقت بھی اگلے الیکشن میں جا سکتے ہیں۔ اس تمام تر صورتحال کو دیکھتے ہوئے پی ڈی ایم کی صفوں کے اندر بے چینی اس وقت عروج پر ہے، اور خاص طور پر نواز لیگ کی صفوں کے اندر بھی درجن بھر کے قریب اس قسم کے لوگ جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، جو ان کی پالیسیوں پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں، اور جن کا یہ خیال ہے کہ مستقبل کے اندر اپنا ٹکٹ سیکیور کرنے کے لیے یا اپنی نشست جو ہے وہ سیکیور کرنے کے لیے انہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کو چھوڑ کر پاکستان تحریک انصاف کی جانب اپنا قدم بڑھانا ہوگا۔ لیکن اس سے پہلے اہم ترین ہونے والے پارلیمان کے مشترکہ اجلاس میں ممکنہ طور پر ہو جانے والی جو قانون سازی ہے وہ نئی صف بندی کو بڑے ہی انداز میں واضح کر دے گی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے پارلیمان کے مشترکہ اجلاس کے حوالے سے۔ اس وقت تک ہمیں اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔